मुस्तक़बिल है। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में यकीनन बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जिन पर दोनों ममालिक अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात, अपने अपने नुक़्ता हाय नज़र रखते हैं, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि अमेरिका और पाकिस्तान दोनों की क़यादत इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि हम एक दूसरे के दोस्त रहेंगे, पार्टनर रहेंगे। और अब पाकिस्तान और अमेरिका की दोस्ती एक स्ट्रेटिजिक डायमेंशन इख्तियार कर रही है और सिर्फ शॉर्ट टर्म क्विड प्रो को या छोटे मोटे मामूली मामलात की बुनियाद के ऊपर ताल्लुकात की बुनियाद रखने की बजाय अब दोनों हुकूमतों की कोशिश ये है कि एक तवीलुल मियाद स्ट्रेटिजिक पार्टनरशिप क्रिएट की जाए। एक बहुत मशहूर बिल है जो बाइडन लोगर बिल, और जो बाइडन आपके बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, पाकिस्तानियों से उनके अच्छे मरासिम रहे हैं। कुछ पाकिस्तानी लोग उनकी काफ़ी मदद भी कर चुके हैं उनके इलेक्शन में, उनके पॉलिटिकल कैरियर में। तो आप क्या समझते हैं कि जो बाइडन लोगर बिल है अब वो क्या बैक बर्नर पर है, लेकिन मैंने सुना है कि उसको नया नाम दिया जा रहा है जॉन कैरी लोगर बिल। बहरहाल ये एक बिल है कि पाकिस्तान को बिला किसी बंधन के और किसी टर्म एंड कंडीशन के ये इमदाद दी जाए। तो आपके क्या ख्याल हैं इसके बारे में, और ये कितनी जल्दी ये बिल पास होगा? बुनियादी तौर पे पहले तो ये समझ लिया जाए कि कैरी लूगर बिल या बाइडन लूगर बिल तो एक निक नेम है। असल में तो बिल का नाम है एनहांस्ड पार्टनरशिप विद पाकिस्तान एक्ट, और ये बिल सेनेट की खारजा उमूर की कमेटी में पेश हुआ था पिछले सेशन के दौरान। उसके बाद अमेरिका में इंतखाबात हो गए और इसी दौरान अमेरिका में भी एक बहुत बड़ा इक़्तिसादी बहरान शुरू हो गया। तो जब नया सेनेट मुंतखब हुआ, नई कांग्रेस मुंतखब होकर आई 111वीं कांग्रेस, उसमें ख़ुद जो अमेरिका का डोमेस्टिक एजेंडा है उससे मुताल्लिक बहुत सारे बिल्स हैं जो पेंडिंग हैं। जैसे ही उन बिलों पर गौर मुकम्मल होगा, और एक स्टिमुलस पैकेज पहले ही मंजूर हो चुका है, कुछ और कानून साजी है जो अभी होनी बाकी है और चंद रोज़ में मुकम्मल हो जाएगी, मुझे ये यकीन है कि एनहांस्ड पार्टनरशिप विद पाकिस्तान एक्ट, यानी पाकिस्तान से तवीलुल मियाद अमरीकी दोस्ती का और पार्टनरशिप का कानून, उसके ऊपर गौर शुरू होगा। और सेनेटर कैरी जो बाइडन के नायब सदर मुंतखब होने के बाद सेनेट की फॉरेन रिलेशंस कमेटी के चेयरमैन बने हैं, उनकी जानिब से हमें यही यकीन दहानी कराई गई है कि जैसे ही खारजा अमूर पर कानून साजी का अमल शुरू होगा, उसमें अव्वलीन जो चीज़ें आएंगी सेनेट के सामने, उनमें हमसे मुताल्लिक़ ये कानून भी शामिल होगा। ये एक सवाल लगता तो आम सा है लेकिन बहुत अहम है मेरे लिए, क्योंकि मैं एक पाकिस्तानी प्रोग्राम पेश करता हूँ और अरसा 12 साल से प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ, और मैंने देखा है कि हर सूबे में, हर स्टेट में पाकिस्तानी अमेरिकन बहुत मुतहरिक हैं, पाकिस्तान से बड़ा लगाव रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, अक़ीदत रखते हैं, और हमेशा उनकी फ़िक्र रहती है कि पाकिस्तान किस सिम जा रहा है। अगर हालात ख़राब होते हैं तो अफसरदा होते हैं, और अगर तरक्की हो रही तो बड़े खुश, और उनका सर जो है बड़ा फ़ख्र से बुलंद हो जाता है। तो आप क्या समझते हैं कि आप पाकिस्तानी अमेरिकन के किरदार को किस तरीके से डिफ़ाइन करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, और क्या समझते हैं कि पाकिस्तानी अमेरिकन को यहाँ पे अपना क्या किरदार अदा करना चाहिए? मैं चंद रोज़ में अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों के नाम एक ख़त लिख रहा हूँ, जिसमें मैं उनको हुकूमत पाकिस्तान की तरजीहात से आगाह करूँगा, और ये भी उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अमेरिका के सियासी अमल में अपना असर व रसूख इस्तेमाल करने के लिए उन तरजीहात को पेश नज़र रखें जो हुकूमत पाकिस्तान ने रखी हैं। इसमें सबसे अहम बात यह है कि अपने अपने कांग्रेसमैनों को और अपने अपने सेनेटरों को ये कहें कि वो एनहांस्ड पार्टनरशिप विद पाकिस्तान एक्ट, जिसको बाइडन लूगर या कैरी लूगर बिल भी कहा जाता है, उसकी हिमायत करें। कोई शराइत पाकिस्तान पर इमदाद पर ना लगाई जाएं, और साथ ही साथ जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के लिए रिकन्स्ट्रक्शन अपॉर्चुनिटी जोन्स कायम करने का बिल है, वो भी जल्द से जल्द मंजूर कराया जाए। अमेरिका में रहने वाले पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी कोशिश ये होनी चाहिए कि वो अमेरिका के सियासी निज़ाम में वो असर व रसूख पैदा करें जिसके बाइस पाकिस्तान के और पाकिस्तान की सालमियत, बका और तरक्की के लिए अमेरिका की मुकम्मल हिमायत और ताउन हमें हासिल हो सके। कई बार मुझे ये महसूस होता है कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी अमेरिका में मुकीम है, वो अमरीकियों से कटने को तरजीह दे देती है अपनी शनाख्त मनवाने के लिए। हमारी शनाख्त बतौर पाकिस्तानी भी होनी चाहिए, और जो पाकिस्तानी अमेरिका में रहते हैं उन्हें अमरीकी सियासी निज़ाम में भी पाकिस्तान के ही मफाद की खातिर अपने असर रसूख में इजाफ़ा करना चाहिए। हक़ानी साहब जानते हैं कि पाकिस्तान जो है बहुत बड़ी कीमत अदा कर रहा है अमेरिका की दोस्ती का,
ٹھیک ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ بنگلہ دیش کو جو ٹیرف میں اور جو فیسلٹی دی گئی ہے ایکسپورٹ کے اندر وہ پاکستان کو میسر نہیں ہے، تو اس سلسلے میں آپ کچھ کر رہے ہیں؟ پاکستان کی جانب سے امریکہ کے مختلف جو قانون ساز ہیں ان کے ساتھ اس بارے میں مسلسل پاکستان کی بات چیت جاری رہی ہے کہ پاکستان کو مارکیٹ ایکسیس پاکستان کی بڑھائی جائے، پاکستان کی جو مختلف چیزیں پاکستان کی ساختہ چیزیں ہیں وہ امریکہ میں ان کی خرید کے لیے زیادہ راہ ہموار ہو. لیکن ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اس وقت خود امریکن مارکیٹ میں بہت بڑا ڈپریشن آ چکا ہے، اور خود امریکہ کی جو امپورٹس ہیں سارے ملکوں سے، جن میں سب سے زیادہ چین متاثر ہوا ہے جو سب سے زیادہ ایکسپورٹ کیا کرتا تھا، ایسی فضا میں اگر پاکستان کی مارکیٹ ایکسیس بڑھ بھی گئی تو ہمیں وہ فوائد نہیں حاصل ہو سکیں گے جو چند سال پہلے ہو سکتے تھے. دوسری طرف میں یہ بھی عرض کروں گا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بنیادی طور پر لانگ ٹرم تعلقات ہونے چاہیے، طویل المیعاد تعلقات ہونے چاہیے، اور اس میں یہ تمام پہلو ہیں جس میں عسکری تعلقات بھی ہیں، معاشی تعلقات بھی ہیں، امداد کا تعلق بھی ہے، خارجہ پالیسی میں مطابقت پیدا کرنے کا تعلق بھی ہے، دہشت گردی کے خلاف جدوجہد کا تعلق بھی ہے، اور مارکیٹ ایکسیس کا تعلق بھی ہے. آپ میرے ساتھ 2 سوال پاکستان کے حوالے اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گا کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ نے جانا بھی ہے. ابھی جو پاکستان میں جو حالات ہیں، ابھی حال میں جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے منسٹر آف انٹیریئر کی طرف سے، انہوں نے پہلی بار پاکستان ایکسیپٹ کیا ہے کہ جی پاکستان کی تنظیم جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہوئی ہے، تو اس سلسلے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کوئی حکومت پاکستان کی جانب سے کوئی انکشاف نہیں ہے، بلکہ ایک تحقیقات کا نتیجہ ہے. پاکستان نے اپنے طور پر تحقیقات کی. ممبئی کے واقعے کے بعد، پاکستان نے ممبئی کے واقعے کے فوراً بعد ہمارے تمام ذمہ داروں نے یہ کہا تھا کہ اگر اس واقعے کا ذمہ دار کوئی پاکستان سے تعلق رکھنے والا پایا گیا تو ہم اس کے خلاف بین الاقوامی قانون کے مطابق کارروائی کریں گے. پاکستان نے کسی کے دباؤ کو قبول نہیں کیا. پاکستان نے اپنی تحقیقات کی، اور اپنی تحقیقات کے نتیجے میں اگر ہمیں ایسے افراد ملے ہیں جنہوں نے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کی ہے، جنہوں نے پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی کا وہ باعث بنے ہیں، تو ایسے لوگوں کے خلاف اقدام کا اعلان یقیناً پاکستان کے نہ صرف مفاد میں ہے بلکہ اس سے پاکستان اور اس کے بین الاقوامی تعلقات مزید مستحکم ہوں گے. اور دنیا میں جو خواہ ہمارے خلاف ایک امیج بنائی گئی ہے کہ ہم قانون کی پاسداری نہیں کرتے، ہم نے بہت سارے ایسے لوگوں کو کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے جو دنیا کے قانون کی پاسداری نہیں کرتے، اور دہشت گردی کے ساتھ پاکستان کا نام نتھی کرنے کی کوششیں ہمارے دشمن کرتے ہیں، ان کوششوں کو ہم ناکام بنا سکیں گے. حقانی صاحب، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے سفیر پاکستان کو وقت دیا. مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی آپ آتے رہیں گے اور آپ سے ملاقاتیں ہوتی رہیں گی. انشاءاللہ ایک دن آپ سے واشنگٹن ڈی سی میں تفصیل سے گفتگو ہوگی جس میں ہم سیاسی پس منظر میں اور پاکستان کی معیشت کے بارے میں سیر حاصل آپ سے گفتگو کریں گے. بہت بہت شکریہ. سفیر پاکستان. ناظرین، تو وقت ہوا ہے آپ کے مشہور سیگمنٹ لوکل گلوبل. لوکل گلوبل ایک ایسا سیگمنٹ ہے جس میں ہم مختلف ویوز، اوپینین، نیوز شامل کرتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کے شہر میں، آپ کی کنٹریز میں کوئی نیوز اور اوپینین ہے تو ہم سے ضرور رابطے میں رہیے اور ہمیں بھیجیے اس کی فوٹیج. ہم ضرور آپ کو اس پروگرام میں شامل کریں گے. ناظرین، پچھلے ہفتے ایک نہایت ہی پروقار تقریب ہوئی اور ایک لنچن تھا جس کو جناب حامد ملک صاحب نے ترتیب دیا تھا ان کی رہائش گاہ پہ. اس موقع پہ وہاں سینڈرا ہیڈسن جو اب جس نے کرونا کو ریپلیس کیا وہ چیف شیرف ہیں اورنج کاؤنٹی کی، ان کے اعزاز میں تھا.